अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम सही बुखारी की हदीस नंबर 117 से लेकर हदीस नंबर 122 तक का मुताला करेंगे। हदीस नंबर 117। एक रात मैंने अपनी खाला मैमूना बिन्त अल हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जोजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गुजारी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दिन इनकी रात में इन्हीं के घर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा की नमाज मस्जिद में पढ़ी, फिर घर तशरीफ लाए और 4 रकात नमाज नफल पढ़कर आप सो गए। फिर उठे और फरमाया कि अभी तक ये लड़का सो रहा है या इसी जैसा लफ्ज फरमाया। फिर आप नमाज पढ़ने खड़े हो गए और मैं भी वजू करके आपकी बाएं जानिब खड़ा हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे दाएं जानिब खड़ा कर लिया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 रकतें पढ़ी, फिर 2 पढ़ी, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो गए, यहाँ तक कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खराटे की आवाज़ सुनी। फिर आप खड़े होकर नमाज के लिए बाहर तशरीफ ले आए। हदीस नंबर 118। लोग कहते हैं कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत हदीसें बयान करते हैं और मैं कहता हूँ कि कुरान में 2 आयतें ना होती तो मैं कोई हदीस बयान ना करता। फिर ये आयत पढ़ी जिसका तर्जमा ये है कि जो लोग अल्लाह की नाजिल की हुई दलीलों और आयतों को छुपाते हैं, आखिर आयत रहीम तक। वाक़या ये है कि हमारे महाजरीन भाई तो बाजार की खरीदो फरोख्त में लगे रहते थे और इंसार भाई अपनी जायदादों में मशगूल रहते और अबू हुरैरा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जी भर कर रहता ताकि आपकी रफाकत में शिकम परी से भी बेफिक्री रहे और इन मजलिसों में हाजिर रहता जिन मजलिसों में दूसरे हाजिर ना होते और वो बातें महफूज रखता जो दूसरे महफूज नहीं रख सकते थे। हदीस नंबर 119। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत बातें सुनता हूँ मगर भूल जाता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी चादर फैलाओ। मैंने अपनी चादर फैलाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथों की चिल्लू बनाई और मेरी चादर में डाल दी। फरमाया कि चादर को लपेट लो। मैंने चादर को अपने बदन पर लपेट लिया। फिर इसके बाद मैं कोई चीज नहीं भूला। हमसे इब्राहीम बिन अल मंजर ने बयान किया, इनसे इब्ने अबी फदीक ने इसी तरह बयान किया कि यूं फरमाया कि अपने हाथ से एक चिल्लू इस चादर में डाल दी। हदीस नंबर 120। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म के 2 बर्तन याद कर लिए हैं। एक को मैंने फैला दिया है और दूसरा बर्तन अगर मैं फैलाऊं तो मेरा ये नरखरा काट दिया जाए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि बलओम से मुराद वो नरखरा है जिससे खाना उतरता है। हदीस नंबर 121। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे हुज्जतुल वदा में फरमाया कि लोगों को बिल्कुल खामोश कर दो ताकि वो खूब सुन लें। फिर फरमाया, लोगों मेरे बाद फिर काफिर मत बन जाना कि एक दूसरे की गर्दन मारने लगो। हदीस नंबर 122। नौफ बकाली का ये ख्याल है कि मूसा अलैहिस्सलाम जो हिजर अलैहिस्सलाम के पास गए थे वो मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल वाले नहीं थे बल्कि दूसरा मूसा थे। ये सुनकर इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बोले कि अल्लाह के दुश्मन ने झूठ कहा है। हमसे अभी इब्ने काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया कि एक रोज मूसा अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर बनी इसराइल में खुतबा दिया तो आपसे पूछा गया कि लोगों में सबसे ज्यादा साहिब इल्म कौन है। उन्होंने फरमाया कि मैं हूँ। इसी वजह से अल्लाह का गुस्सा इन पर हुआ कि उन्होंने इल्म को खुदा के हवाले क्यों न कर दिया। तब अल्लाह ने उनकी तरफ वही भेजी कि मेरे बंदों में से एक बंदा दरियाओं के संगम पर है जहाँ फारस और रोम के समंदर मिलते हैं, वो तुझसे ज्यादा आलम है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ परवरदिगार, मेरी इनसे मुलाकात कैसे हो? हुक्म हुआ कि एक मछली जंबील में रख लो, फिर जहाँ तुम इस मछली को गुम कर दोगे तो वो बंदा तुम्हें वहीं मिलेगा। तब मूसा अलैहिस्सलाम चले और अपने साथ खादिम यूशा बिन नून को ले लिया और उन्होंने जंबील में मछली रख ली। जब एक पत्थर के पास पहुँचे, दोनों अपने सर इस पर रख कर सो गए और मछली जंबील से निकलकर दरिया में अपनी राह बनाती चली गई। और ये बात मूसा अलैहिस्सलाम और इनके साथी के लिए बेहद ताज्जुब की थी। फिर दोनों बाकी रात और दिन में जितना वक्त बाकी था चलते रहे। जब सुबह हुई, मूसा अलैहिस्सलाम ने खादिम से कहा, हमारा नाश्ता लाओ, इस सफर में हमने काफी तकलीफ उठाई है। और मूसा अलैहिस्सलाम बिल्कुल नहीं थके थे, मगर जब इस जगह से आगे निकल गए जहाँ तक इन्हें जाने का हुक्म मिला था, तब उनके खादिम ने कहा, क्या आपने देखा था जब हम सखरा के पास ठहरे थे तो मैं मछली का जिक्र भूल गया।
بقول باز صخرہ کے نیچے آب حیات تھا، وہ اس مچھلی پر پڑا اور وہ زندہ ہو کر بقدر الہی دریا میں چل دی۔ یہ سن کر موسیٰ علیہ السلام بولے کہ یہ ہی وہ جگہ ہے جس کی ہمیں تلاش تھی، تو وہ پچھلے پاؤں واپس ہو گئے۔ جب پتھر تک پہنچے تو دیکھا ایک شخص کپڑا اوڑے ہوئے موجود ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے انہیں سلام کیا۔ خضر علیہ السلام نے کہا کہ تمہاری سرزمین میں سلام کہاں؟ پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں موسیٰ علیہ السلام ہوں۔ خضر بولے کہ بنی اسرائیل کے موسیٰ؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہاں۔ پھر کہا کہ کیا میں آپ کے ساتھ چل سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے ہدایت کی وہ باتیں بتلاؤ جو خدا نے خاص آپ ہی کو سکھلائی ہیں؟ خضر علیہ السلام بولے کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے۔ اے موسیٰ، مجھے اللہ نے ایسا علم دیا ہے جسے تم نہیں جانتے، اور تم کو جو علم دیا ہے اسے میں نہیں جانتا۔ اس پر موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ خدا نے چاہا تو آپ مجھے صابر پاؤ گے، اور میں کسی بات میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ پھر دونوں دریا کے کنارے کنارے پیدل چلے۔ ان کے پاس کوئی کشتی نہ تھی کہ ایک کشتی ان کے سامنے سے گزری، تو کشتی والوں سے انہوں نے کہا ہمیں بٹھا لو۔ خضر علیہ السلام کو انہوں نے پہچان لیا اور بغیر کرائے کے سوار کر لیا۔ اتنے میں ایک چڑیا آئی اور کشتی کے کنارے پر بیٹھ گئی۔ پھر سمندر میں اس نے ایک یا دو چونچیں ماری۔ اسے دیکھ کر خضر علیہ السلام بولے کہ اے موسیٰ علیہ السلام، میرے اور تمہارے علم نے اللہ کے علم میں سے اتنا ہی کم کیا ہوگا جتنا اس چڑیا نے سمندر کے پانی سے۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کے تختوں میں سے ایک تختہ نکال ڈالا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ان لوگوں نے تو ہمیں کرایہ لیے بغیر مفت میں سوار کیا، اور آپ نے ان کی کشتی کی لکڑی اکھاڑ ڈالی تاکہ یہ ڈوب جائیں۔ خضر علیہ السلام بولے کہ کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے؟ اس پر موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ بھول پر میری گرفت مت نہ کرو۔ موسیٰ علیہ السلام نے بھول کر یہ پہلا اعتراض کیا تھا۔ پھر دونوں چلے۔ کشتی سے اتر کر ایک لڑکا بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ خضر علیہ السلام نے اوپر سے اس کا سر پکڑ کر ہاتھ سے الگ کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ آپ نے ایک بے گناہ بچے کو بغیر کسی جانی حق کے مار ڈالا، غضب ہو گیا۔ خضر علیہ السلام بولے کہ میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے؟ ابن عینہ کہتے ہیں کہ اس کلام میں پہلے سے زیادہ تاکید ہے، کیونکہ پہلے کلام میں لفظ لک نہیں کہا تھا، پھر اس میں لک زائد کیا جس سے تاکید ظاہر ہے۔ پھر دونوں چلتے رہے حتیٰ کہ ایک گاؤں کے پاس آئے۔ ان سے کھانا لینا چاہا، انہوں نے کھانا کھلانے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے وہیں دیکھا کہ ایک دیوار اسی گاؤں میں گرنے کے قریب تھی۔ خضر علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کے اشارے سے اسے سیدھا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام بول اٹھے کہ اگر آپ چاہتے تو گاؤں والوں سے اس کام کی مزدوری لے سکتے تھے۔ خضر علیہ السلام نے کہا کہ بس اب ہم اور تم میں جدائی کا وقت آ گیا ہے۔ جناب محبوب کبریہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ موسیٰ علیہ السلام پر رحم کرے۔ ہماری تمنا تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کچھ دیر اور صبر کرتے تو مزید واقعات ان دونوں کے بیان کیے جاتے اور ہمارے سامنے روشنی میں آتے، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عجلت نے اس علم دانی کے سلسلے کو جلد ہی منقطع کرا دیا۔ محمد بن یوسف کہتے ہیں کہ ہم سے علی بن حشرم نے یہ حدیث بیان کی، ان سے سفیان بن عینہ نے پوری کی پوری بیان کی۔